जन्नत की मिट्टी। एक देहाती ने गांव की मिट्टी से अपना घर बनाया। घर में उसने छोटी सी 7 मसल्लों की मस्जिद भी बनाई, क्योंकि उसके 7 बेटे थे। तामीर मुकम्मल हुई तो उसने बेटों को बुलाया और कहा, मैं चाहता हूं कि मस्जिद की मिट्टी जन्नत की मिट्टी से करूं। तुम सब भाई जाओ और जन्नत की मिट्टी तलाश करके लाओ। बेटे परेशान हो गए कि जन्नत की मिट्टी कहां से लाएं। बाप का हुक्म था, अच्छे बेटे ढूंढने निकल खड़े हुए, जबकि सबसे छोटा और सादा लूह बेटा बीमार था, घर पर ही रहा। भाई शाम को खाली हाथ घर लौटे तो छोटा बोला, देखते हैं छोटा भाई बोरी में मिट्टी भर के बैठा है। बाप ने पूछा, बेटे घर बैठे तुझे जन्नत की मिट्टी कहां से मिल गई? बेटे ने कहा, सारा दिन मां के पीछे पीछे फिरता रहा। जहां जहां वो कदम रखती थी वहां वहां से मिट्टी उठा उठा कर जमा करता रहा। ये वही मिट्टी है, अल्लाह दिख रहा है। एक दफा का जिक्र है, एक गांव में एक शख्स रहता था। इसका नाम अब्दुल रहमान था। इसके 3 बेटे थे, तीनों अपने वालिद से बहुत मोहब्बत करते थे। अब्दुल रहमान भी अपने बेटों से बहुत मोहब्बत का था। एक मर्तबा अब्दुल रहमान ने अपने तीनों बेटों को बुलाया और उनको एक एक सीब दिया और कहा कि इसी बाई से जाकर खाओ कि जहां तुम्हें कोई न दिख रहा हो। जो ऐसा करने में कामयाब होगा इसी इनाम दिया जाएगा। तीनों बेटे वालिद को अल्लाह हाफिज कहकर धराधर नए मकाम की तलाश में निकल गए। हजरत लाल शहबाज कुलंदर का एक वाकया। हजरत लाल शहबाज कुलंदर तशरीफ ले जा रहे थे तो आपको कुछ नौजवान लड़के खेलते हुए नजर आए। आपने फरमाया, ये सब देखो, ना जाने क्या खेल तमाशा कर रहे हैं। तो एक नौजवान ने आगे बढ़कर अर्ज किया, हुजूर हम तो खेल रहे हैं, आप क्यों परेशान होते हैं? हजरत लाल शहबाज कुलंदर मुस्कुराए और फरमाया, तुम्हें इस खेल में मजा आता है? उन्होंने कहा, जी हुजूर। तो आपने फरमाया, अच्छा बताओ, अगर तुम्हें वाकई मजा आता है तो अगर तुम्हें अभी बुलाया जाए क्या तुम अपने खेल को छोड़कर जा सकोगे? इन लड़कों ने कहा, नहीं हुजूर, हम तो ये खेल अभी खत्म नहीं करेंगे। ये सुनकर हजरत ने आसमान की तरफ देखा और हाथ उठाकर दुआ की, ऐ रब करीम, इनकी ये खुशी सलामत रख। ये दुआ ऐसी कबूल हुई कि इनमें से जो भी जिंदा रहा वो हमेशा खुश व खरम जिंदगी गुजारता रहा। लाल शहबाज कुलंदर का एक वाक़िया। हजरत लाल शहबाज कुलंदर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जा रहे थे तो आपको सामने कुछ न जाने वाला नजर आया। तो पूछा, तुम कौन हो? तो बोला, मैं कुलंदर हूं। इसको दूसरे देखने वाले भी कुलंदर लगते थे। इतने बावकार होकर मुस्कुरा दिए, रातास को समझाने वाले कोनेंद ही नहीं आए। सुबह निकला के कौन है? आपने फरमाया, मैं भी कुलंदर हूं, समझना था। तब आपके पास पहुंचा तो चमकती हुई पेशानी, सफेद चेहरा जलाल में कुलंदर होने का इजहार ने फरमाया। बस कुछ हल महवों के लिए अपने चेहरे का परतू दिखा दिया। दाईं तरफ देखा तो लाठी पर झकी हुई बड़ी खातून को देखा जो फकीरों में से है। कहा, बेटा यह भी हमारी है। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुलंदर को देखकर समझने लगा, देखो वो औरत कहां जा रही है। फरमाया कि बेटे उसने रात दुआ मांगी थी फकीर के लिए और वह नीचे से नीचे जा रहा। अब तो मैं हालात है बदल गया। दोपहर को किसी खानकाह में दरवेश की जान माज मौजूद है। असी ने सजदा किया और वह दरवेश गायब हो गया। सजदा ऐसा कि ज़मीनावर फलक बदल गए। अजीम शिकरगुजार सजदा, दिल कानवर बदन की रूह, दिलावर दिमाग किस्मत खता। अभ्यास सोच में है था कि दिखा का एक अजीम शिकरगुजार सजदा हो रहा था। कुलंदर नीचे से ऊपर की तरफ बढ़ रहे थे। वह लम्हान के लिए नूरान के पास पहुंचकर लश्कर का और अरालाउल शिकर हिसार से पहले वो कह रहा था। सालार लड़ पड़े वाले बोले बादशाह सलामत गायब हो गए थे। कहने लगे, आपकी सल्तनत का इंतजार कर रही है और मुल्क जलाला और वह जो हालात बदल रहे थे। अबू हैरन लश्कर शाही तौर पर सवार होकर साथ ले जाया। जबाली ने पहली मर्तब निशानी और निशान दिखाकर हैरान हुए और दाखिल हुए तो वहां औरत का ज़ुल्म मशकूर हो गया। कहां ले रहे थे फकीर? शब-बगलों में, शादी पर शान में। रोथा पहनकर चढ़ गया। सालों के बच्चों को चहर हशमर्ज दहाबड़े होकर बढ़ा लिया। जिस्म से जान से वाकया देखा। एक दिन आप अपनी सल्तनत में दरकिनारे बैठे थे तो खला कहा कि आखिर हवा था।
इन्हें बच्चों से पहचाना गया। शुक्रगुजार वही वक्त अब भी मौजूद है, मौला जलवा देखने के लिए और दरवेश के 7,000 अहवाल लेकर वही कुतुब मकाम सामने इनकार सजदा करवा देता है। वही है दुरूद व इबादत पीछे देखतिल अल शहबाज। कुलंदर तारीख में वही हालत ताबीर हुई, बोला जवाब सीरत थी, सल्तनत मेरी मुल्क तीरे सजदे। तो लाल शहबाज ने फरमाया ये तुम्हारा था। अदल की बरकत हर ज़मर ने अमीरुल मोमिनीन हजरत फारूक आजम सन की खिदमत में अपना एक कासिद भेजा ताकि वो फारूक आजम की सूरत हैबत दबा देख कर आए। वो कासिद जब मदीना मनौरा पहुंचा तो मुसलमानों से पूछा, ऐन अल मल्क, यानी तुम्हारा बादशाह कहां है? मुसलमानों ने कहा, हमारा बादशाह नहीं है, हमारा अमीर है, और अभियाबी दरवाजे से बाहर तशरीफ ले गया है। कासिद बाहर निकला तो हजरत फारूक आजम बदले को देखा कि धूप में सो रहे हैं, दर हसरहाने के नीचे रखा है और पोशाक तुरानी से ऐसा पहना हुआ है कि जमीन पर हुई है। जब यह हाल देखा तो उसके दिल में बड़ा असर हुआ और दिल में कहने लगा कि तमाम जहान के बादशाह है जिसकी पीठ सोने, हैरे और जवाहरत से भरी हुई है, वहां सादगी से जमीन पर सो रहा है। फिर कहने लगा कि मुसलमानों के अमीर, आपने अदल किया, इस वजह से बेखटके सोए और हमारा बादशाह जुल्म करता है तो हर आसा रहता है। मैं गवाही देता हूं कि आपका दीन सच्चा है। बहुत वक्त पहले नूराबाद नाम का एक इस्लामी सल्तनत था जहां एक नेकदिल और परहेजगार सुल्तान अमीन बिन खालिद हुकूमत करता था। वहां अल्लाह ताला का शुक्रगुजार, इंसाफ पसंद और रहमदिल शासक था। उसकी 7 बेटियां थीं जो दीन, हया, इल्म और अदब में कमाल रखती थीं। रानी का इंतकाल बहुत पहले हो चुका था, लेकिन सुल्तान ने बेटियों की परवरिश कुरान और हदीस की रोशनी में की। हर बेटी के नाम एक इस्लामी सिफत पर रखा गया था और उनके नाम मान, ईमान, सच्ची ईमान वाली, तौहीद और यकीन से भरपूर, हया, पर्दादार, शर्म और तर्जुमान अदब की मिसाल, सब्र, सब्र और सहनशीलता की मूरत, इल्मा, इल्म और हिकमत की दीवानी, इंसाफा, अदल और इंसाफ करने वाली, रहमा, रहम और शफकत से भरपूर, तवक्कुला, हर हाल में अल्लाह पर तवक्कुल करने वाली। कहानी की शुरुआत एक रोज फजर की नमाज के बाद सुल्तान अमीन मस्जिद में तिलावत कर रहे थे। तभी एक बुजुर्ग सूफी दरवेश वहां आया और बोला, ओपन कोट, ए सुल्तान, तुम्हारे मुल्क पर एक आजमाइश आने वाली है और इसकी वजह इंसानों की गफलत और बेहया जिंदगी है। लेकिन तुम्हारी 7 बेटियां अगर सब्र, दुआ और नेक अमल की मिसाल बने तो अल्लाह इस आजमाइश को रहमत में बदल देगा। क्लोज कोट। सुल्तान चौंका, लेकिन फिर अल्लाह पर भरोसा करते हुए अपनी बेटियों को बुलाया। 7 बेटियां मुत्ताकी थीं, उन्होंने फौरन हामी भर ली। 7 बेटियों की अलग अलग इबादत और खिदमत की राह। वर्ण ईमान, तौहीद की सदा ईमान को उस गांव में भेजा गया जहां लोग शिर्क और तावीज टोने में डूबे थे। उसने वहां कुरान की तालीम दी, तौहीद का पैगाम पहुंचाया, रातों को तहज्जुद पढ़ी और दिन में लोगों को हौसला दिया। कुछ ही दिनों में गांव में दीन की रोशनी फैल गई। हया, पर्दा और तर्जुमानी हया को उस इलाके में भेजा गया जहां बेहयाई आम थी। वहां उसने हिजाब की अहमियत समझाई, खुद मिसाल बनकर पर्दे के साथ लोगों से मिला, छोटी बच्चियों को तालीम दी और औरतों को अपने अजमत की पहचान करवाई। सब्र, मुश्किल हालात में रहमत सब्र उस गांव गई जहां सूखा पड़ा था, वहां खाने और पानी की कमी थी। उसने लोगों को सब्र की तालीम दी, खुद कम खाकर दूसरों को खिलाया, अल्लाह से दुआ की। कुछ ही हफ्तों में बारिश आई और जमीन हरी हो गई। इल्म की रोशनी, इल्मा एक ऐसे गांव पहुंची जहां लोग इल्म से दूर थे। वहां उसने एक मदरसा शुरू किया, बच्चों को कुरान और हदीस सिखाई, लड़कियों को लिखना पढ़ना सिखाया और लोगों में इल्म का शौक जाग उठा। इंसाफा, इंसाफ की मिसाल। इंसाफा उस बस्ती गई जहां जुल्म और जौर आम था। अमीर लोग गरीबों को सताते थे। उसने वहां शरई कानून की तालीम दी, हिकमत से झगड़ों को निपटाया और जालिमों को सच का आईना दिखाया। लोग उसके इंसाफ के कायल हो गए। 6 रहमा, बीमारों की सेवा। रहमा एक जगह पहुंची जहां एक महामारी फैली थी। वहां न दवा थी न डॉक्टर। वह खुद लोगों की तीमारदारी करने लगी, अल्लाह से दुआ की, आयतें पढ़कर दम किया। कुछ ही दिनों में हालात सुधरने लगे और लोगों में राहत आई। तवक्कुला, अल्लाह पर भरोसा। तवक्कुला को उस जगह भेजा गया जहां लोग मायूस थे।
अल्लाह की रहमत से नाउमीद थे। उसने अल्लाह की रहमत और कुदरत के वाक़िया सुनाए, लोगों को तवक्कुल सिखाया। उसने खुद सख्त हालात में भी मुस्कुराना नहीं छोड़ा। इम्तिहान पूरा और अल्लाह की मदद, 6 दिन बाद 7 बेटियां वापस लौट आईं। उन्होंने सच्चे दिल से इबादत की, खिदमत की और अल्लाह पर यकीन रखा। उसी रात सुल्तान ने एक ख्वाब देखा कि एक फरिश्ता कह रहा है, ओपन कोट, तुम्हारी बेटियां वाकई मोमिना हैं। अल्लाह ने तुम्हारे मुल्क से आजमाइश हटा ली है और अब वहां बरकत होगी। क्लोज कोट। सुबह होते ही नूराबाद में खुशहाली लौट आई। कुएं भर गए, फसलें लहलहाईं, बीमार ठीक हुए और लोगों के चेहरों पर मुस्कान लौट आई। अंतिम संदेश सुल्तान ने अपने दरबार में ऐलान किया, ओपन कोट, मेरी 7 बेटियां इस उम्मत की मिसाल हैं। अगर हर बाप अपनी बेटियों को दीनी तालीम दे तो पूरी कौम रोशन हो सकती है। 7 बेटियां बाद में अपने अपने इलाकों में मोहब्बत, अदल और दीन की रोशनी फैलाती रहीं। इबरतनाक सीखें इस्लामी संदेश। ईमान सबसे पहला और सबसे अहम हिस्सा है। इस्लामी जिंदगी का हया औरत की हिफाजत भी है और उसकी शान भी सब्र हर मुश्किल में मोमिन का हथियार है। इल्म जिंदगी को रोशन करता है। इंसाफ से ही अमन और इज्जत कायम होती है। रहमत इंसान को फरिश्ता बना देती है। तवक्कुल अल्लाह से रिश्ता मजबूत करता है।
عورت خدا کی بڑی بڑی نعمتوں میں سے ایک بہت بڑی نعمت ہے. عورت کا باپ کا ادب، شوہر کی وفاداری، ماں کے ساتھ تقدیر کا بابرکت رشتہ ہے. مرد کے لیے سکون، رحمت کی راحت، زینت کا سامان، بہن، بیوی، ماں، بیٹی کی شکل میں. دنیا کے خوبصورت چہروں کا ایک آئینہ ہے. اگر عورت نہ ہو تو دنیا کی صورت کافی ہوتی. عورت آدم علیہ السلام، حضرت حوا کے سوا تمام انسانوں کی ماں ہے، اس لیے وہ سب کے لیے قابل احترام ہے. کا وجود انسانی تمدن کے لیے بے حد ضروری ہے. اگر عورت نہ ہو تو مردوں کی زندگی جنگل جانوروں سے بدتر ہو. عورت بچوں میں بھائی بہنوں سے محبت کرتی ہے، شادی کے بعد شوہر سے محبت کرتی ہے، ماں بن کر اپنی اولاد سے محبت کرتی ہے. اس لیے عورت دنیا میں پیار و محبت کا ایک تاج محل ہے. محبت. ایک دفعہ ایک عورت کا بچہ گم ہو گیا. وہ اسے قافلے میں ڈھونڈتی پھر رہی تھی. وہ ایک ایک آدمی سے بیٹے کے بارے میں پوچھتی، بلا آخر اس کا کھویا ہوا جگر مل گیا. اس نے لپک کر اسے سینے سے لگا لیا، مگر اسے یقین نہ آتا تھا. وہ بار بار اس کا منہ دیکھتی اور خوب پیار کرتی. ہر شخص اس کی کیفیت سے متاثر ہو رہا تھا. عین اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام سے مخاطب ہوئے اور فرمایا، کیا خیال ہے تمہارا؟ یہ عورت اپنے بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ سب نے عرض کی، نہیں، یہ ایسا ہرگز نہیں کر سکتی، کیونکہ اسے اپنے بیٹے سے بے حس محبت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو اپنے بندوں سے اس سے کہیں زیادہ محبت ہے. وہ ہرگز نہیں چاہتا کہ اس کے بندے دوزخ کی آگ میں جلیں. طویل سے طویل تقریر بھی محبت الہی کے بارے میں وہ اثر پیدا نہیں کر سکتی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فقرے نے اس نفسیاتی ماحول میں پیدا کیا. ملک الموت. ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ملک الموت حضرت عزرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں موجود تھے. اس وقت حضرت سلیمان علیہ السلام کا ایک وزیر بھی ان کے پاس بیٹھا ہوا تھا. ملک الموت نے اس وزیر کو بار بار گھور گھور کر دیکھنا شروع کر دیا. جب ملک الموت رخصت ہو گئے تو وزیر نے حضرت سلیمان علیہ السلام سے پوچھا، حضور یہ صاحب کون تھے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، یہ ملک الموت تھے. وزیر نے عرض کیا، وہ بار مجھے خوف سے دیکھ رہے تھے، میں انتہائی خوفزدہ ہو گیا ہوں. مہربانی فرما کر ہوا کو حکم دیجئے کہ مجھے فوراً ہند کے جزیرے میں پہنچا دے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا کو حکم دیا اور ہواؤں نے چشم زدن میں وزیر کو لاکھوں دور بحرہ ہند کے جزیرے پر لا کر رکھ دیا. کئی روز بعد ملک الموت نے پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اے نبی، میرا قصہ یہ ہے کہ ملک الموت نے کہا، میں اس شخص کی طرف بار بار دیکھ رہا تھا کیونکہ اسی وقت مجھے اس کی روح قبض کرنے کا حکم تھا، لیکن یہ تو یہاں بیٹھا ہے. حیران تھا کہ اس شخص کی موت مکمل ہو چکی ہے اور چند لمحوں بعد مجھے جو حکم ملا میں اس کی روح قبض کرنے گیا تو وہ بحرہ ہند کے جزیرے میں تھا، لیکن یہ تو یہاں بیٹھا ہے. ایک نیک آدمی شادی کے بعد بیوی کو لے کر اپنے گھر لوٹ رہا تھا. راستے میں سمندر عبور کرنا پڑتا تھا. آدمی نے ایک کشتی کا انتظام کیا اور وہ دونوں سمندر عبور کرنے لگے. کشتی بیچ سمندر پہنچی ہی تھی کہ سمندر میں طوفان آ گیا. اس صورتحال میں بیوی کا خوف سے برا حال ہو گیا، لیکن آدمی اطمینان سے بیٹھا ہوا جیسے کچھ غیر معمولی نہیں ہو رہا. یہ دیکھ کر بیوی کو حیرت ہوئی. وہ غصے سے چلا اٹھی، آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ طوفان کشتی کو ڈبونے لگا ہے، ہماری موت سر پر ہے اور آپ اطمینان سے بیٹھے ہیں. یہ سنتے ہی خاوند نے اپنی تلوار میان سے نکالی اور بیوی کی شریں پر رکھ دی. بیوی ہنس پڑی اور بولی، یہ کیسا مذاق ہے؟ خاوند نے پوچھا، کیا آپ ابھی موت سے خوفزدہ نہیں ہو رہی تھیں؟ کیا آپ کو نہیں لگ رہا کہ میں آپ کا گلا کاٹ دوں گا؟ یہ سن کر بیوی بولی، مجھے آپ پر اور آپ کی محبت پر اعتماد ہے. مجھے پتا ہے آپ مجھ سے بے انتہا محبت کرتے ہیں،
اور یہ تلوار آپ کے ہاتھ میں ہے تو مجھے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ یہ سن کر خاوند بولا، آپ کی میری محبت پر اعتماد، ویسے ہی مجھے اللہ کی محبت پر یقین ہے، اور یہ طوفان بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ چاہے تو اسے روک لے، چاہے تو ہماری کشتی ڈبو دے، تب بھی ہمیں بچا لے۔ یہاں یاد رکھو اللہ جو بھی فیصلہ کرے وہ ہمارے حق میں بہترین ہوتا ہے۔ اللہ کا ذکر۔ مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ایک صوفی اللہ کے ذکر میں رات کو بیداری کر رہا تھا۔ شیطان نے کہا، اے صوفی خاموش رہ، تیرے ذکر کا کیا فائدہ؟ اللہ کی طرف سے تو کوئی جواب نہیں آ رہا۔ صوفی دل برداشتہ ہو گیا، سو گیا۔ خواب میں حضرت سلام سے ملاقات ہوئی۔ انہوں نے پوچھا، اللہ کے ذکر سے کیوں غافل ہو گئے؟ صوفی نے کہا، اللہ کی طرف سے جواب نہیں آ رہا تھا، اس لیے ذکر چھوڑ دیا۔ حضرت خضر نے فرمایا، اللہ کہتا ہے، بندے تیرا اللہ کہنا ہی میرا جواب ہے۔ جب تک تیرا پہلا یا اللہ کہنا قبول نہیں ہوتا اس وقت تک میں دوسری بار کہنے کی توفیق نہیں دیتا۔ عورت اسلام سے پہلے عورتوں کا حال نہایت خراب تھا۔ دنیا میں عورتوں کی کوئی عزت و وقت نہ تھی۔ عورت کو بیچ دینا، خرید لینا یا آپس میں تبدیل کر لینا بھئی عام بات تھی۔ وہ مردوں کی تفریح کا ذریعہ تھیں۔ علماء نے لکھا ہے کہ عورتوں کی 2 قسمیں تھیں۔ ایک قسم وہ تھی جو صرف تفریح اور کھیل تماشے کے لیے ہوتی تھیں۔ دوسری قسم کی عورتیں وہ ہوتے جو خدمت گزار ہوتی، ان کے ساتھ بدسلوکی بھی عام تھی۔ عورتوں کو وراثت میں حق نہیں دیا جاتا تھا۔ بیوہ کو مرے ہوئے شوہر کی جائیداد سے کوئی حصہ نہ ملتا۔ عورتوں کو عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ بعض قومیں عورتوں کو نحوست کی علامت سمجھتی تھیں۔ بعض قوموں میں لڑکی کی پیدائش پر افسوس کی جاتا اور اسے بوجھ سمجھا جاتا۔ عربوں میں لڑکی پیدائش باعث شر سمجھی جاتی تھی۔ ماں باپ لڑکی کو زندہ دفن کر دی۔ قرآن کریم میں اللہ تعالی نے فرمایا، وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، یعنی جب زندہ دفن کی گئی بچی سے پوچھا جائے گا کس گناہ میں قتل کی گئی۔ صفحہ نمبر 37۔ اور بیوہ کی مصیبت ہی کہ عورتیں شوہر کے اچتا پر چڑھ کر اپنی زندگی ختم کر دیتی تھیں۔ ہندوستان میں تو بیوہ عورت کو شوہر کے ساتھ جلا دینا باسنجات سمجھا جاتا تھا۔ عورتوں کو سوچنے سمجھنے کا حق نہ تھا۔ یونان میں عورت کو بدی کا ذریعہ سمجھا جاتا۔ ایران میں عورت کو جائیداد کا حصہ نہ دیا جاتا۔ چین میں عورت کے لیے شوہر کی تابعداری حصہ بخش تھی۔ عورت کے متعلق طرح طرح کے ظلم و ستم دنیا میں ہوتے رہے۔ یورپ میں عورت کو گناہ کی جڑ شیطان پوجا کیا بھی بیاورکش نہیں سمجھا جاتا۔ عورت کو گراہ ہوا مخلوق قرار دیا گیا۔ شوہر کی لاش کے ساتھ سے دفن کر دینا باعث فخر سمجھا جاتا۔ یہ تمام مظالمہ اور اندھیرے ایک دردناک داستان ہیں۔ دنیا میں عورتوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا وہاں سن کر دل دہل جاتا ہے۔ عورت کو انسان نہیں سمجھا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے ان مظلوم عورتوں کے حق میں رحم فرمایا اور ان کے لیے نجات کا راستہ پیدا کیا۔ وہ راستہ تھا اسلام کا۔ بیوہ کی مصیبت کی ماری عورتیں شوہر کی چتا پر چڑھ کر اپنی زندگی کے دن ادھارتی تھیں، اور ہندوستان میں تو بیوہ عورتوں کے ساتھ ایسے رواج کی تالم مثالیں ملتی ہیں جن کو سوچ کر روح کانپ جاتی ہے۔ یہ مردوں میں حیوانیت کے جذبات تھے۔ عورت کی حیثیت کے بارے میں طرح طرح کے جرائم اور مظالم ہوتے تھے۔ یہ سب کچھ بیٹی پیدا ہوئی کیا بیہود رسموں کے موضوعات ہیں۔ اس کے بعد اسکیچتا میں آگ کے شعلے لپک جایا کرتے۔ عورت کو کھلو نہ کر دیا گیا تھا۔ عورت کو بے عزت کر کے عورتوں کے دنیا میں جاہل مردوں نے ایک غیر اخلاقی رسم کا خزانہ قائم کر دیا تھا۔ عورتوں کے حقوق کو پامال کر کے ظلم و زیادتی کی داستان رقم کی گئی تھی۔ عورتوں پر ہونے والے ان مظالمہ اور ظلم مستمع کے اندھیرے نے انسانی دلوں کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا تھا۔ دنیا میں عورتوں کے حقوق کی پامالی ایک افسوسناک بابت تھا۔ ان مظلوم عورتوں کی آہوں کی گونج دور دور تک سنائی دیتی تھی۔ اس وقت دنیا میں ایک ایسی حستی کی ضرورت تھی جو دردمند دل میں عورتوں کے لیے لیل و نہار کے ہر لمحے کا غمخوار ہو۔ عورتوں کے اس حال زار پر انسانیت شرم سے جھک گئی تھی۔
اور ہر شخصاس کے سوا کوئی چار ہار نہ رکھتا تھا. کہو ہرست خداوند کا انتظار کرے. کہا حمال راہمین شب کی تاریکی میں ایسا سامان پیدا فرما دے کہ ہاتھ چانک ساری دنیا میں ایک انوکھا انقلاب نمودار ہو جائے اور ان چاروں عورتوں کو ایسا سیاہ دور جہالت بھی ہرا اندھیرا چھا جائے. تب چلتا ہوا اسور جج بطلوع ہو گیا تو ساری دنیا نجات محسوس کرنے لگی. جہاں تاریخ کی حغلطف ہمیں تھی کہ ظلم تکا کالانا کوئی پردے سے کیا نکل کر گھر میں آبسا تھا.